World News Headquarters. अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर से खुशामदीद। मैं हूँ सैयद रज़ी और मैं हूँ आपके साथ वरीशा जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, आज खबरों में बात होगी। इश्क़े कुरान में बोल। बारिश के बाद क्या हुआ? चांगला में अफसोसनाक वाक़या। हामिद खान बामुकाबला फैसल चौधरी। और बूम बूम ने मैदान मारा। स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती पर पूरी कौम सरापा एहतजाज। हुकूमत की अपील पर आज मुल्क भर में यौम तक़दीस मनाया जा रहा है। नमाज जुमा के बाद मुल्क की रैलियां निकाली जाएंगी और मुजाहरे किए जाएंगे। कौमी असम्बली और सेनेट के मुश्तरका इजलास में स्वीडन वाक़े के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली गई। हुर्मत कुरान पर जान भी कुर्बान। स्वीडन वाक़े के खिलाफ पूरी कौम यकजुबान। हुकूमत की अपील पर आज मुल्क भर में यौम तक़दीस कुरान मनाया जा रहा है। स्वीडन वाक़े के खिलाफ नमाज जुम्मा के बाद मुल्क गिर रैलियां निकाली जाएंगी, मुजाहरे होंगे। कुरान पाक की बेहुरमती के दिलखराश वाक़े पर शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा। कौमी असम्बली और सेनेट के मुश्तरका इजलास में स्वीडन वाक़े के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद में मुतालबा किया गया है कि दुनिया जज्बात भड़काने की कोशिशों के खिलाफ खड़ी हो और इस्लाम के खिलाफ जो जानबूझकर आग भड़काई जा रही है, और मैं समझता हूँ कि इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। जनाब स्पीकर, इल्हामी किताबों और मुक़द्दस शख्सियात के तौहीन को काबिल सजा जुर्म करार दिया जाए। करारदाद में नेहाद आज़ादी इजहार के नाम पर इश्तियाल अंगेजी की सख्त मजम्मत की गई। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से नमाज जुमा के बाद मुल्क गिर एहतजाज की अपील कर दी है। वज़ीर आज़म ने ट्वीट किया कि साना स्वीडन पर पूरी उम्मत मुस्लिमा मुस्तरब है। एक बदबख्त के हाथों कुरान पाक की बेहुरमती के दिलखराश वाक़े पर अपने जज्बात और एहसास इजहार करने के लिए आज हम मुल्क गिर एहतजाज करेंगे और बाद नमाज जुमा पाकिस्तानी मुसलमानों के तमाम तबकात नामूसे कुरान का परचम उठाकर पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। कुरान पाक की हुर्मत के लिए मुख्तलिफ शहरों में इज्तिमा, सुबह ही से एहतजाज जारी। कराची में वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के तलबा और साजा भी सरापा एहतजाज। सखर में मीनारा रोड से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। पिशावर में बच्चे कुरान पाक की तिलावत करते हुए सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने स्वीडन का परचम भी नजर आतिश किया। मुल्तान में भी हुर्मत कुरान रैली निकाली गई। जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम तहफ़्फ़ुज़ हुर्मत कुरान रैली, बड़ी तादाद में मजदूरों और कारकुनान की शिरकत। लाहौर में रेलवे मुलाजमीन ने भी एहतजाजी मुजाहरा किया। फैसलाबाद में वकला की जानिब से रैली निकाली गई। आज मुल्क भर में यौम तक़दीस कुरान बनाया जा रहा है और स्वीडन में पेश आए वाक़े के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा रहा है। सदा एहतजाज बुलंद की जा रही है। स्वीडन वाक़े के खिलाफ फैसलाबाद में वकला बरादरी सड़कों पर निकल आई। वकला की जानिब से जिला कचहरी से प्रेस क्लब तक रैली का इनेकाद किया गया। इसी हवाले से तफसीलात हासिल करेंगे। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। अवैध सत्तार जी, बताइएगा। जी बिल्कुल, स्वीडन में हुकूमती सरपरस्ती में जो कुरान पाक की बेहुरमती का अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, इसके ख़िलाफ़ आज पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के जो लोग हैं वो यौम तक़द्दुस कुरान मजीद आज मना रहे हैं। और इस वक्त ज़िला कचहरी की जानिब से एक रैली का भी इनेकाद किया गया। और हमारे साथ कुछ वकला मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। पूरी दुनिया के लिए मैं समझता हूँ, दुनिया के पूरी के अमन के लिए इस तरह के लोग नासूर हैं जो इस तरह की मजहबी मुनाफरत फैलाते हैं। हम उनके ख़िलाफ़ जो ये स्वीडन में वाक़या हुआ है, हम तमाम वकला उसके ख़िलाफ़ आज सरापा एहतजाज हैं और गवर्नमेंट से भी पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि हुकूमती सतह पे इस मामले को टेकअप किया जाए और जो स्वीडन के सफ़ीर हैं उनसे सफारती ताल्लुकात जो हैं वो उनको असर नौ उस पर गौर किया जाए, क्योंकि इस तरह के जो मामलात हुकूमती सरपरस्ती में होंगे तो ये ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम बल्कि पूरी जो मुस्लिम उम्मा दुनिया में जितनी भी। और अभी रुख करेंगे इस्लामाबाद के जिना कन्वेंशन सेंटर का, जहां पर वजीर आजम शहबाज शरीफ इस वक्त लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब में मौजूद हैं। डॉक्टर मुख्तार अहमद, चेयरमैन HEC, इंतहाई काबिल एहतराम असातिज़ा कराम और इंतहाई प्यारे, काबिल और मेहनती तलबा व तालिबात, आपके
इंतहाई काबिल एहतराम वालिदैन और भाई और बहन, वफाकी वज़रा, स्पेशल असिस्टेंट्स, एडवाइजर्स, मोहतरमा शहज़ा ख्वाजा और मेहमानान गिरामी, ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज जब मैं ये डॉक्यूमेंट्रीज देख रहा था तो मैं माजी में खो गया और मुझे वो दिन याद आए जब पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ताला के फजल व करम से सिर्फ और सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर जब मैं पंजाब का खादिम था तो लाखों लैपटॉप्स जो हमने तकसीम किए उसकी आपने एक झलक यहां पे देखी। और दिन याद आए जब इस मुल्क के अंदर, चूंकि मैं सुबह पंजाब में था, तो लाखों बच्चों और बच्चियों को सिर्फ और सिर्फ उनकी मेहनत की बलबूते पर उनको तालीमी वज़ाइफ पंजाब एजुकेशन एंडाउमेंट फंड से मिलते थे, पीफ। और मुझे इसमें कोई शक नहीं कि आज उनमें से हजारों कौम की बेटियां और बेटे वो डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं और हिस्टोरियंस हैं, टीचर्स हैं और पाकिस्तान के लिए बेपनाह वो पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं और पाकिस्तान को रिटर्न कर रहे हैं। मुझे वो याद है दिन कि एक दिन मैं लाहौर में मैं एक कौम की बेटी को मैं उनको ये लैपटॉप दे रहा था तो मैंने उनसे पूछा कान में, बेटी आपका कहाँ से ताल्लुक़ है? तो उसने कहा कि मेरा ताल्लुक़ चकवाल से है। तो मैंने पूछा कि आपके वालिद क्या करते हैं? उन्होंने कहा कि मेरे वालिद इस दुनिया से चले गए हैं। मैंने कहा आपकी वालदा क्या करती हैं? उन्होंने कहा मेरी वालदा भी इस दुनिया में नहीं है। तो मैंने कहा फिर आप किस तरह आपने अपना पढ़ाई लिखाई की? उन्होंने कहा कि हम 4 भाई बहन हैं, मेरा बड़ा भाई मजदूरी करता है और उसने मुझे लिखाने पढ़ाने के लिए हर चीज़ उसने कुर्बान की है। तो मैंने कहा कि आपका बेटी इरादा है? उसने कहा जी मैं इंशाअल्लाह मैं बड़ी होकर डॉक्टर बनूंगी, मरीजों की और दुखी इंसानियत की खिदमत करूंगी। मैं समझता हूं कि वो बेटी ज़रूर डॉक्टर बनी होगी और वो आज दुखी इंसानियत की खिदमत कर रही होगी। मेरे नौजवान इस कौम के, आप सब मुस्तकबिल हैं कौम के, कौम की तरक्की की, कौम की खुशहाली की कुंजी आज आपके हाथ में है। आज पाकिस्तान को आपसे तवक्को है। आप हमारे मुस्तकबिल की, दरख्शंदा मुस्तकबिल की ज़मानत हैं। तो मैं आपको आज ये कहना चाहता हूं कि जब मैं इस तकरीब में ये डॉक्यूमेंट्री देख रहा था तो फिर मैं ये सोच रहा था कि जब मैं कहता था कि मैं इन बच्चों और बच्चियों को मैं उनके मेरिट की बुनियाद पर मैं लैपटॉप्स दे रहा हूं, क्लाशनकोफ नहीं दे रहा, मैं समझता हूं कि आज यही वो मौका है कि हमें कौम को, मेरा दिल चाहता है कि मैं कौम के हर बच्चे को ये देखें, ये आपके लिए लैपटॉप्स मशीन होगी, मेरे लिए मिशन है कि मैं इस मिशन को निभाऊं और मैं पूरे पाकिस्तान में कौम के एक एक बच्चे को मैं उसके हाथ में लैपटॉप दूं। ये वही ज़माना था कोविड का। जब कोविड आया तो तालीमी दरसगाहें बंद हो गईं, कारोबार बंद हो गया और ये लैपटॉप था जिसके ज़रिए हमारे लाखों बच्चे और बच्चियां वो अपने लैपटॉप से तालीमी दरसगाहों से वो तालीम हासिल कर रही थी।
انہی لیپ ٹاپ سے وہ فری لانسر بن گئے اور انہوں نے رزق حلال کمایا اور پاکستان میں اپنا نام بنایا۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج جدید دور کے تقاضے ہیں کہ ہمیں انشاءاللہ قوم کے ہر بچے کو جس کے پاس علم ہے اور وہ محنت کرنا چاہتا ہے، ہم اپنا پیٹ کاٹیں، کچھ کریں، پورے پاکستان کے کروڑوں بچوں کو لیپ ٹاپ دیں اور پاکستان کو عظیم بنائیں۔ میرے نوجوان قوم کے عظیم طلبہ طالبات، میں آپ کو آج جمعے کا دن ہے، آپ سب نے جمعہ بھی ادا کرنا ہے، اس کے بعد جو سویڈن میں جو قرآن کریم کی بے حرمتی ہوئی ہے اس کا بھی آپ نے آج پوری دنیا کو بتانا ہے کہ کوئی مسلمان یہ بے حرمتی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں اس لیے آپ کو یہ آج کہنے آیا ہوں کہ میں نے اس بجٹ میں جو ابھی نیا سال شروع ہوا ہے 1 لاکھ لیپ ٹاپ اور رکھوایا آپ کے لیے، اور انشاءاللہ وہ صرف میرٹ پہ ملے گا، کوئی سفارش نہیں ہوگی، کوئی میری سفارش نہیں ہوگی، کسی وزیر کی سفارش نہیں ہوگی، کسی اور کی سفارش نہیں ہوگی، ایک سفارش ہوگی وہ میرٹ کی، اس کے علاوہ کوئی سفارش نہیں ہوگی۔ 1 لاکھ لیپ ٹاپ جو پچھلا بجٹ تھا وہ اس کی آغاز آج ہو چکا، اور 1 لاکھ لیپ ٹاپ اگلے بجٹ میں انشاءاللہ رکھا گیا ہے، جس کے لیے ہم نے اربوں روپے مختص کیے ہیں۔ اسی طریقے سے نوجوان بچوں کے لیے جو دیہاتوں میں ہیں ان کو ہم زرعی قرضے دیں گے انشاءاللہ، اور وہ 5 ارب روپے اس کے لیے رکھے گئے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم نے اسکلڈ ڈیولپمنٹ کے لیے، ووکیشنل ٹریننگ کے لیے 5 ارب روپے ان کے لیے رکھے ہیں۔ میرے نوجوان قوم کے عظیم، قوم کے ستاروں، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ محنت کریں گے، آپ عظیم بنیں گے، پاکستان کو عظیم بنائیں گے، اور جو ہمسایہ ملک ہے وہ آپ کی محنت سے انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے، مجھے دل سے یقین ہے، صمیم قلب ہے کہ آپ کی محنت سے ہمسایہ ملک کو ہم بہت پیچھے چھوڑیں گے اور پاکستان کو اس کا کھویا مقام دلوائیں گے انشاءاللہ۔ میں آخر میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، وائس چانسلر صاحب کا اور پوری ٹیم کا۔ میرا بس چلے، یہ میری بات سن لیں، وسائل ہوں تو 1 لاکھ نہیں، میں قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں کو 1 کروڑ لیپ ٹاپ دوں گا انشاءاللہ، اس لیے کہ اسی میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے۔ اور یہاں پر اشعار سنائے گئے، میں اس شعر پر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی بسر کرنے کی سو کر لے، اور نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے۔ اور جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا۔ اے وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ پاکستان پائندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی یہ تقریب تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اس تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، اسلام آباد کے جنا کنونشن سینٹر کے مناظر ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے جو طلبہ ہیں ان کے اندر لیپ ٹاپس بھی تقسیم کیے گئے اور ان کی جو کارکردگی ہے اس کو سراہا گیا، اور وزیر اعظم کی جانب سے لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی اس تقریب میں مختلف وفاقی وزراء بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تقریب سے خطاب کیا اور نوجوانوں کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب آپ نے ملاحظہ کی۔ اور ابھی آپ کو خبر دیں، چیف جسٹس امرتا بندیال نے 10 جولائی کے عدالتی ہفتے کے لیے 5 بینچ تشکیل دے دیے ہیں۔ چیف جسٹس بندیال نے جسٹس مسرت ہلالی کو بھی بینچ میں شامل کر لیا ہے۔ بینچ 1 چیف جسٹس امرتا بندیال، جسٹس امین الدین خان، جسٹس عائشہ ملک، جبکہ بینچ 2 جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس مسرت ہلالی پر مشتمل ہوگا۔ اسپیشل کورسپونڈنٹ عمران وسیم ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جانیں گے۔ جی عمران بتائیے۔
جی بالکل، آج سپریم کورٹ میں جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کی تقریب حلف برداری ہوئی. وہ سپریم کورٹ کی جج بن گئی ہیں. اس کے بعد چیف جسٹس امرتا بندیال نے جو آئندہ کا عدالتی ہفتہ ہے جو کہ 10 جولائی سے 14 جولائی تک جاری رہے گا، اس کا عدالتی روسٹر بھی جاری کر دیا ہے. 5 بینچ تشکیل دیے گئے ہیں، جس میں جو بینچ نمبر 1 ہے اس میں جسٹس امرتا بندیال، جسٹس امین الدین خان، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ شامل ہیں. بینچ نمبر 2 میں جسٹس ریاض الحسن، جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کو بینچ میں شامل کیا گیا ہے. بینچ نمبر 2 میں بینچ نمبر 3 میں جسٹس یحییٰ فریدی، جسٹس ظاہر علی نقوی اور جسٹس محمد علی مظہر. بینچ 4 میں جسٹس امین الدین خان، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اور بینچ 5 میں جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کو جو شامل کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے، اس بارے میں آگاہ کیا، بہت شکریہ آپ کا. نمائندے ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ 5 بینچ تشکیل دیے گئے ہیں، کس بینچ میں کون کون سے ججز شامل کیے گئے ہیں اس بارے میں وہ بتا رہے تھے، اور چیف جسٹس کی جانب سے یہ بینچز تشکیل دیے گئے. خبروں کا سلسلہ جاری ہے، ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. آپ رہیے بول نیوز کے ساتھ. بول نیوز ہیڈ کوارٹر سے ایک بار پھر خوش آمدید. اور ابھی آپ کو خبر دیں کہ وزیر اطلاعات اور ٹرانسپورٹ سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد ملے کر تاجروں کے مسائل کا حل نکالنے کی کوشش کی جائے گی. کراچی چیمبر آف کامرس کے وفد سے ملاقات میں شرجیل تاجروں کو مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ کراچی کے تاجر ملکی معیشت میں اہم مقام رکھتے ہیں. تاجروں کو درپیش مسائل کے حل کے لیے تمام اسٹیک ہولڈر سے بات کی جائے گی. وفد نے شرجیل انعام میمن کو ریڈ لائن BRT پروجیکٹ سے درپیش مسائل سے آگاہ کیا. خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں سے تباہی، مختلف حادثات میں 12 سے زائد افراد زخمی ہو گئے. ڈیرہ اسماعیل خان میں گاؤں پرہ محبت کا پل پانی میں بہہ گیا. انتظامیہ نے سیلابی ریلوں کے پیش نظر مختلف دیہاتوں کو الرٹ جاری کر دیا. ہری پور میں گھروں اور بازاروں میں پانی داخل، سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی. خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشیں، چھتیں، دیواریں گرنے سے حادثات، معمولات زندگی متاثر. اٹک میں طوفانی بارش سے گھر کی دیوار گر گئی. سہن میں سوئی 3 بہنوں سمیت 4 افراد شدید زخمی ہو گئے. بچوں کی عمریں 11 سے 15 سال ہیں. اٹک موٹر وے ہزارہ انٹرچینج کے قریب بس الٹ گئی، 7 مسافر زخمی. حادثہ بارش کے باعث پھسلن سے پیش آیا. مردان میں کمرے کی چھت گرنے سے خاتون اور بچہ زخمی ہو گیا. ریسکیو 1122 میڈیکل ٹیم نے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد دیتے ہوئے THQ اسپتال منتقل کیا. ڈیرہ اسماعیل خان میں گاؤں گرا محبت کا پل پانی میں بہ گیا. متعدد علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع. گومل سام ڈیم نالہ میں 14,000 کیوسک سیلابی ریلا. مختلف دیہات کو ناگہانی صورتحال سے ضلع انتظامیہ نے الرٹ جاری کر دیا. ہری پور کے ندی نالوں میں تغیانی، GT روڈ، سرکولر روڈ، موچی بازار اور لوہار بازار میں نالوں کا پانی امڑ آیا. سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں. سیاحتی مقام کیلاش ویلی میں سیلابی ریلوں کے باعث سڑکیں بند. ریسکیو 1122 کے جوانوں نے ملبہ ہٹا کر کئی سڑکوں کو سیاحوں کے لیے کلیئر کر دیا. جڑواں شہروں میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. بارشوں کے باعث متعلقہ اداروں میں الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. صورتحال کیا ہے، وسیم چودھری سے جانیں گے جو اس وقت نالہ لئی پر موجود ہیں. جی بالکل، اسلام آباد میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ وقفے سے جاری ہے. جوڑواں شہروں میں صبح کے وقت ہونے والی بارش کے باعث جو ہے جوڑواں شہروں میں ہر طرف جل تھل ہو چکی ہے. ممکنہ سیلاب کے پیش نظر راولپنڈی میں تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رکھا گیا ہے. اس وقت ہم گوال منڈی کے پل پر موجود ہیں اور یہاں پر متعلقہ ادارے جو ہے اس وقت بھی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو اس وقت ریسکیو 1122 اس کے ساتھ سول ڈیفنس، راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اور جو ہے راولپنڈی کے رضاکاروں کی بڑی تعداد جو ہے اس وقت بھی گوال منڈی پل اور کٹاریاں پل کے مقام پر موجود ہے. ممکنہ سیلاب کے خطرے کے پیش نظر راولپنڈی انتظامیہ کی جانب سے ہائی الرٹ جاری کی گئی ہے اور تمام جو ادارے ہیں انہیں الرٹ پر رکھا گیا ہے تاکہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تمام ادارے جو ہے وہ ہر وقت موجود رہے. جی وسیم چودھری بہت شکریہ آپ کا. خیبر پختونخوا کے ضلع شانگلہ میں پہاڑی تودہ بچوں کی زندگیاں نکل گیا. ملبے تلے دبے 8 بچے زندگی کی بازی ہار گئے. جاں بحق بچوں کی عمریں 6 سے 12 سال کے درمیان ہیں. 2 خوش قسمت بچوں کو ملبے سے زندہ نکال لیا گیا. ریسکیو حکام کے مطابق 4 گھنٹے جاری رہا. گورنر خیبر پختونخوا سمیت متعدد رہنماؤں نے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا. خلیفہ مظلوم داماد رسول، شرم و حیا کے پیکر، جامع قرآن اولین مسلمان حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت آج انتہائی عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے. آپ کو بلوائیوں نے 18 ذی الحج کو حالت روزے میں تلاوت کلام پاک کے دوران شہید کر دیا تھا.
इस सादत में कोई नहीं आपका हम नशीं, आप ही बस ज़ुल नौरैन, आप सा कोई नहीं। शर्मो हया के पैकर जो दो सखा में अपनी मिसाल, हजरत उस्मान गनी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीजाद बहन के बेटे थे। आप कुरैश के कबीले बनु उमैया से ताल्लुक रखते थे। हजरत अबू बकर की तबलीग से मुतासिर होकर 37 साल की उम्र में आप ईमान लाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियों से आपका निकाह हुआ। आपको दीन के लिए 2 हिजरतें करने का शर्फ हासिल है। रसूल खुदा खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर और हजरत उमर के अदवार में आप मुसलमानों के माली उमूर के निगरान भी रहे। हजरत उमर की शहादत के बाद आप मुशावरत से तीसरे खलीफा बने। 12 साला खिलाफत में सबसे अहम काम कुरान करीम को किताबी सूरत में जमा करना शामिल है। मुस्लिम सल्तनत की तोसी की, गुर्बत का खात्मा हुआ। चंद शरपसंदों ने आपके खिलाफ मुहाजराई की और 18 जिलहज्जा 35 हिजरी को 40 रोजा मुहासरे के बाद आपको हालते रोजा में तिलावते कलाम पाक के दौरान शहीद कर दिया गया। कराची तरबियती कैंप से हारिस रऊफ को शादी की मुबारकबाद। शाहीन शाह आफरीदी, बाबर आजम, हसन अली और दीगर खिलाड़ियों ने वीडियो पैगाम में मुबारकबाद दी। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। हैरी, हम सब की तरफ से आपको शादी बहुत मुबारक हो। क्यों मेरे यार? हैरी, हम सब की तरफ से आपको शादी बहुत मुबारक हो। क्यों मेरे यार? आउट करो, जो मांगना है मांग लो। कौमी टीम के नायब कप्तान मोहम्मद रिजवान का प्रैक्टिस के लिए आने वाले बच्चे को चैलेंज। ऑफ स्पिनर अब्दुल हादी अपनी घूमती गेंद से विकेट तो ना ले सके, लेकिन मोहम्मद रिजवान ने बच्चे की ख्वाहिश पूरी कर दी। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर से फिलहाल इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक पर क्लिक करें। आवाम के लिए एक और मुश्किल, आटे की अदम दस्तियाबी पर आवाम परेशान। आटे की फराहमी खासी मुश्किल का शिकार है और आवाम को मुश्किलात का सामना है। शदीद गर्मी में यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर लंबी लंबी कतारें। घर में आटा नहीं है, घर वाले जो है ना हम लोग तंदूर के आटा लेके, रोटी लेके जो है ना उसी पे ही गुजारा कर रहे हैं। बोल ने निभाई सहाफती जिम्मेदारियां, पहुंचाई घर घर ये आवाज। यूटिलिटी स्टोर से सस्ते आटे का हुसूल शहरियों के लिए ख्वाब बन गया। बोल न्यूज हकायक सामने ले आया है। आओ मिलकर आवाज उठाएं, पाकिस्तान को बदलें बोल के साथ। बोल बना आवाम की आवाज। अवामी शिकायत पर बोल ने किया मुताल्लिका इदारों से मुतालबा। सुबह 6 बजे से आकर ये लोग आटे का इंतजार करते हैं। 7 बजे आई हूँ और नहीं मिल रहा है आटा, पैसे नहीं होते थे उधारे लेकर आती हूँ। वो कहते हैं जी 7 खजूर लाजमी लें। हमारे पास आटे के पैसे नहीं होते तो खजूर कहाँ से लें? क्योंकि बोल है पाकिस्तान का नंबर 1 न्यूज चैनल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।